दोस्तों, ये कहानी एक ऐसे बादशाह की है जो जालिम तो था ही और निहायती कंजूस भी था। वह अपनी आवाम में अजीबो गरीब कानून नाजिल करता और उसके कानूनों को कोई नहीं मानता तो उन्हें सख्त सजा देता। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको किस्से और कहानियाँ सुनने को मिलते रहें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। एक मुल्क का बादशाह बहुत ही जालिम और कंजूस था। उसने अपने मुल्क में यह ऐलान कर दिया कि कोई भी शख्स किसी फ़कीर या मिस्कीन पर सदका नहीं करेगा और किसी गरीब की मदद नहीं करेगा। अगर किसी ने ऐसा किया तो मैं उसके हाथ काट दूंगा। यह सुनकर लोगों में सनसनी मच गई। अब हर कोई सदका देने से डरने लगा। एक दिन एक फ़कीर मजबूर होकर एक औरत के पास आया और उससे कहा, अल्लाह की खातिर मुझे कोई चीज़ दे दे बेटी, ऐसी कोई चीज़ दे दे जिसे मैं खा सकूं और अपना पेट भर सकूं। औरत ने कहा, मेरे मुल्क के बादशाह ने ऐलान किया है कि जो कोई भी किसी को सदका खैरात देगा तो उसके हाथ काट दिए जाएंगे। अब तुम ही बताओ, मैं तुम्हें कैसे कोई चीज़ दे सकती हूँ। फ़कीर ने कहा, तुम मुझे अल्लाह की खातिर कोई चीज़ खाने को दे दो बेटी, देखना अल्लाह तुम्हारा भला करेगा। औरत को उस फ़कीर पर बहुत तरस आया और उसने अपने बादशाह की नाराज़गी और सज़ा की परवाह किए बगैर अल्लाह ताला की खुशी के लिए उस फ़कीर को 2 रोटियां दे दी। फ़कीर रोटियां लेकर दुआएं देता हुआ वहां से चला गया। जब बादशाह को यह मालूम हुआ कि फला औरत ने मेरे हुक्म की नाफरमानी की है तो उसने उस औरत की तरफ अपने सिपाही भेजे और औरत के दोनों हाथ काट दिए गए। कुछ दिनों बाद बादशाह ने अपनी माँ से कहा कि माँ, मुझे एक ऐसी औरत के बारे में बताओ जो सबसे ज़्यादा हसीन और जमील हो ताकि मैं उससे शादी कर सकूं। तो उसकी वालिदा ने उसे बताया कि हमारे मुल्क में एक ऐसी हुस्न व जमाल औरत रहती है कि मैंने आज तक उस जैसी हसीन व जमील औरत नहीं देखी, लेकिन उसमें एक बहुत बड़ा ऐब है। बादशाह ने पूछा, वालिदा क्या ऐब है? तो उसकी वालिदा ने जवाब दिया कि उसके दोनों हाथ कटे हुए हैं। बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि फला औरत को मेरे पास पेश किया जाए। चंद सिपाही गए और उस औरत को बादशाह के पास लेकर आए, जिसके हाथ फ़कीर को चंद रोटियां देने की वजह से काट दिए गए थे। बादशाह ने उस औरत को देखा तो उसके हुस्न जमाल को बादशाह को हैरत में डाल दिया। बादशाह उसके हुस्न जमाल का ऐसा दीवाना हुआ कि बादशाह ने उससे कहा कि क्या तुम मुझसे शादी करना चाहती हो? औरत ने कहा, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, अगर तुम मुझसे शादी करना चाहो तो मुझे मंजूर है। चुनाचे उन दोनों की शादी बड़ी धूमधाम से हुई, जश्न मनाया गया और वह इसी तरह हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारने लगे। बादशाह की दूसरी बीवियों को उस औरत से हसद हो गई। वे हर दिन हर रात हसद की आग में जलने लगी। उनके सबके दिल में यह बात बैठ गई, बादशाह हमें वह इज्जत नहीं देता जितनी इस गरीब और नादान नई नवेली दुल्हन को देता है। चुनाचे हर वक्त वो इस फिक्र में रहती कि किस तरह वह नई दुल्हन को बादशाह की नज़र से गिरा दे, लेकिन वह उससे अपने मजलूम इरादे में कामयाब न हो सकी। फिर अचानक बादशाह किसी सफ़र पर रवाना हो गया और वहाँ उसे काफ़ी दिन दुश्मनों से लड़ना पड़ा। बादशाह की बीवियों को यह बहुत अच्छा मौका मिल गया। उसने बादशाह को खत लिखा कि तुम्हारे पीछे से तुम्हारी नई दुल्हन ने तुम्हारी इज्जत को दागदार कर दिया है और वह बदबक हो गई है। उस बदकारी के नतीजे में उसके यहाँ एक बच्चा भी पैदा हुआ है। जब बादशाह को यह खत मिला तो वह आग बबूला हो गया। उसने फ़ौरन अपने कासिक खत लेकर अपनी वालिदा के पास भेजा कि उस बदबक औरत को उसके बच्चे समेत मेरे मुल्क से निकाल दो और उसके गले में कपड़ा बांधकर बच्चा उसमें डाल दो और उसे किसी जंगल में छोड़ दो। जब उसकी वालिदा को यह पैगाम मिला तो उसने ऐसा ही किया। उसके गले में कपड़ा डालकर बच्चे को बांध दिया और उसे गांव से दूर एक जंगल में छोड़ दिया।
اب وہ بیچاری اس جنگل میں اکیلی رہ گئی، لیکن اسے اپنے رب سے کسی قسم کا کوئی شکوہ نہ تھا۔ وہ اپنے رب کی رضا میں راضی تھی۔ وہ بیچاری اسی طرح جنگل میں گھومتی رہی۔ پیاس کی شدت نے اسے پریشان کر رکھا تھا۔ بالآخر اس کو دور ایک نہر نظر آئی۔ وہ نہر پر گئی اور جیسے ہی پانی پینے کے لیے جھکی تو اس کا بچہ گہرے پانی میں جا گرا اور ڈوبنے لگا۔ جب عورت نے اپنے بچے کو ڈوبتا ہوا دیکھا تو وہ رونے لگی۔ اتنے میں اس کے پاس دو خوبصورت نوجوان آئے۔ اس سے پوچھا، کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو؟ اس نے کہا، میں پانی پینے کے لیے جھکی تو میرا بیٹا اس نہر میں گر کر ڈوب گیا، میں اسی کے غم میں رو رہی ہوں۔ اس خوبصورت نوجوان نے پوچھا، کیا تم چاہتی ہو کہ ہم تمہارے بچے کو نکال لائیں؟ عورت نے کہا، ہاں میں چاہتی ہوں، اللہ پاک میرے بیٹے کو واپس لا دے۔ ان نوجوان نے دعا کی، پھر اس کا بچہ پانی سے نکال کر اسے دے دیا۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ اے رحم دل عورت، کیا تو چاہتی ہے کہ تیرے دونوں ہاتھ واپس کر دیے جائیں اور تو ٹھیک ہو جائے؟ عورت نے کہا، ہاں میں یہ بھی چاہتی ہوں۔ چنانچہ ان دونوں نوجوانوں نے دعا کی اور اس کے دونوں ہاتھ بالکل ٹھیک ہو گئے۔ عورت نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور حیران بھری نظروں سے ان نوجوانوں کو دیکھنے لگی، جن کی برکت سے اس کا ڈوبا ہوا بچہ بھی مل گیا اور اس کے ہاتھ بھی واپس لوٹا دیے گئے۔ پھر ان نوجوانوں سے پوچھا، اے عظیم عورت، کیا تو جانتی ہے کہ ہم کون ہیں؟ عورت نے کہا، میں آپ کو نہیں جانتی۔ عورت کا یہ جواب سن کر انہوں نے کہا، ہم تیری وہی دو روٹیاں ہیں جو تو نے ایک مجبور فقیر کو دی تھی۔ سبحان اللہ دوستو، صدقہ ایک ایسی نیکی ہے کہ اس سے آنے والی بڑی بڑی مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں۔ اگر پورے خلوص کے ساتھ اور بنا دکھاوے کے اللہ کی رضا کے لیے اگر صدقہ کیا جائے تو پھر کیا ہی کہنا۔ دوستو، اس واقعے میں ہمارے لیے جیسی نصیحت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاطر جو بھی نیک عمل کیا جاتا ہے وہ کبھی بیکار نہیں جاتا۔ ٹھیک ہے، مرنے کے بعد اجر ملتا ہے اور ضرور ملے گا، لیکن دنیا میں اس کے جوال ضرور ظاہر ہوتے ہیں، جس طرح اس عظیم عورت کے ساتھ ہوا کہ دنیا میں ہی اس کی نیکی کا بدلہ دے دیا گیا، اور اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرے گا۔ لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارا ہر عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر، اس کی خوشی کے لیے کیا گیا ہو۔ جو عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشی کے لیے کیا جاتا ہے وہ کبھی بیکار نہیں جاتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے، وہ اپنی رحمت سے کسی کو مایوس نہیں کرتا۔ جو بھی کسی کے ساتھ بھلا کرتا ہے اس کے ساتھ بھلا ہی ہوتا ہے، اس کی بھرپور مدد کی جاتی ہے اور اسے مایوس نہیں کیا جاتا۔ ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نیکی کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، ویسے تو یہ کہانی کالپنک ہے، پھر بھی آپ سے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں، تاکہ جس سے ہماری ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔